बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हज़रत मेहदी अलैहिस्सलाम के ताल्लुक़ से एक बड़ा बुनियादी सवाल ये है कि हज़रत मेहदी अलैहिस्सलाम के आने की निशानियाँ क्या क्या है। तो ये वीडियो आप पूरा ज़रूर देखना जिससे आपको ये मालूम हो कि हज़रत मेहदी अलैहिस्सलाम कब आने वाले हैं। सबसे पहले एक हदीस हम आपको बताते हैं। अब्दुल्ला इब्न मसूद रदी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, क़यामत उस वक्त तक कायम नहीं होगी जब तक मेरे घर वालों में से, मेरे अहले बैत में से एक शख्स अरब का बादशाह ना बन जाए, यानी उसकी बादशाहत अरब पर कायम ना हो जाए। फिर आपने आगे उस शख्सियत के बारे में जानकारी देते हुए उनकी और डिटेल बताते हुए इरशाद फरमाया कि उसका नाम मेरे नाम की तरह होगा, यानी मोहम्मद होगा, और वो फातिमा तो ज़हरा रदी अल्लाह ताला अन्हा जो हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की लख्ते जिगर है, वो उनकी औलाद में से होंगे। अब दोस्तों आगे मैं इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम के आने से पहले जो जो निशानियां ज़ाहिर होने वाली है मैं उसका जिक्र करूंगा। आप लोग इस पर गौर करिएगा, ज़रा सोचिए, ज़रा तवज्जो दीजिएगा। वो निशानियां ऐसा लगता है कि पूरी होती चली जा रही है। ये बात फिर भी हमें मालूम नहीं है कि हज़रत मेहदी का ज़ुहूर कब होगा, लेकिन वो निशानियां देखकर ऐसा लगता है कि अब वो पूरी हो रही है। उनमें पहली निशानी ये है कि मेहदी अलैहिस्सलाम के आने से पहले जुल्म सितम आम हो जाएगा, गोया के जुल्म और सितम का दौरा होगा। ज़रा चलिए जाइए यूक्रेन और देख लीजिए वहाँ के लोगों को क्या जुल्म उनके साथ हो रहा है, उनकी आवाम के साथ। यहाँ पर हम हुकूमतों की बात नहीं कर रहे हैं। फिर उसके बाद आ जाइए गज़ा पर, फिर उसके बाद जाइए उन इलाकों में जहाँ पर जुल्म के पहाड़ तोड़े जा रहे हैं, जहाँ मुकम्मल तौर पर इंसान बल्कि पूरी इंसानियत परेशान है। तो ये जुल्म सारी दुनिया के अंदर आम हो गया है। नंबर 2, ज़लज़ले आएंगे। पहले आपने देखा होगा कि ज़लज़ले जो आते थे वो कभी आ गए या फिर साल बाद फिर कभी आ गए, लेकिन अब आप देखिए कि अब ज़लज़ले कसरत के साथ लगातार आ रहे हैं। एक मुल्क में ज़लज़ला आता है, उसके कुछ दिन बाद दूसरे मुल्क में आ जाता है, कभी एक शहर में आ जाता है, कभी दूसरे शहर में आ जाता है। कभी नासा वार्न करती है कि अब यहाँ ज़लज़ला आने वाला है। ये दूसरी निशानी है दोस्तों जो हज़रत मेहदी अलैहिस्सलाम के आने से पहले ज़ाहिर होगी, यानी ज़लज़ले कसरत से आएंगे। नंबर 3, ये बहुत अहम निशानी है। मुल्क शाम के अंदर एक आदमी ज़ाहिर होगा। गौर से सुनिए दोस्तों, मुल्क शाम के अंदर एक आदमी ज़ाहिर होगा, सुफियानी के नाम से होगा, जो सादात को कत्ल करेगा। बहुत से उलेमा का ये कहना है कि पिछले दिनों मुल्क शाम यानी सीरिया में जो बाकायदा जुल्म किया गया है वहाँ के लोगों पर, उनमें जो बड़ी तादाद है वो सादात की थी, यानी हज़रत अली रदी अल्लाह ताला अन्हु उनकी औलाद की थी। उनकी नस्ल कुशी की गई, उनको कत्ल किया गया। और बहुत से लोगों का तभी ऐसा मानना है कि वहाँ का जो हुक्मरान है बशर अल असद, उसी को सुफियानी कहा जाता है। लेकिन ये बात सच हो ये ज़रूरी नहीं है। बहुत से लोगों ने इस तरह की राय का सिर्फ इजहार किया है। हम इस सिलसिले में ज़्यादा तो कुछ नहीं कहेंगे। अलबत्ता ये एक निशानी हो सकती है, शायद सुफियानी कोई और हो जो बाद में आ जाए, हो सकता है। नंबर 4, चौथी निशानी ये होगी कि जिस साल हज़रत मेहदी का ज़ुहूर होगा उस साल चांद और सूरज पर ग्रहण लग चुका होगा, यानी चांद पर भी ग्रहण होगा और सूरज पे भी ग्रहण होगा, यानी चांद ग्रहण और सूरज ग्रहण दोनों आगे पीछे वाक़े होंगे। ये उनकी निकलने की चौथी निशानी होगी। नंबर 5, हज़रत मेहदी ज़ाहिर हो जाएंगे, यानी उनका ज़हूर हो जाएगा। तो उनके ज़ाहिर होने का वक्त जो होगा उस वक्त आसमान से एक आवाज़ आएगी। ये बहुत बड़ी निशानी इसीलिए होगी क्योंकि ये ऐलान होगा पूरी दुनिया के लिए, पूरी इंसानियत के लिए, पूरी मानवता के लिए, ह्यूमन बीइंग के लिए ऐलान होगा कि देखो अब ये जो मेरा बंदा है इसकी इताअत करो। वो ऐलान ये होगा कि ये अल्लाह के खलीफा मेहदी है और इनकी बातों को तवज्जो के साथ सुनो और इनकी इताअत करो। यानी ये बिल्कुल क्लियर और दो टूक ऐलान होगा कि हमको इस बंदे की इताअत करनी है,
اور ان کی بات ماننی ہے اور ان کی بات جو یہ کہے اس پر ہم کو عمل کرنا ہے۔ بہرحال چونکہ حضرت مہدی علیہ السلام ابھی ظاہر نہیں ہوئے ہیں تو اس سے پہلے یہ بات نہیں کہی جا سکتی ہے کہ یہ اعلان ابھی ہوا ہے، لیکن ظاہر سی بات ہے جب ظاہر ہوں گے تبھی یہ بات کہی جائے گی۔ نمبر 6، چھٹی بڑی نشانی جو ہے ایک خزانہ جو کعبۃ اللہ کے اندر ہے، جو بیت اللہ کے اندر پوشیدہ ہے، چھپا ہوا ہے۔ اللہ عالم بالصواب، وہ کہا ہے اس کا علم سعودی گورنمنٹ کو ہے یا نہیں ہے، اللہ ہی کے علم میں ہے۔ بہرحال وہ خزانہ چھپا ہوا ہے اور اس خزانے کو رتاج الکعبہ بھی کہا جاتا ہے۔ جب حضرت مہدی علیہ السلام ظاہر ہوں گے تو پھر وہ اس خزانے کو نکالیں گے، اور کچھ روایات کے مطابق یہ ہے کہ وہ آنے والوں کو، مانگنے والوں کو بھر بھر کے دیں گے، یعنی جسے کہتے ہیں جھولیاں بھر دیں گے۔ اتنا دیں گے لوگوں کو، یعنی غربت کے اس عالم میں لوگ ان کے پاس آئیں گے اور وہ ان کو خوب سیراب کریں گے، خوب ان کو دیں گے، یہاں تک کہ لوگ بہت زیادہ اس کو لے کر خوش ہو جائیں گے۔ پھر اگلی نشانی یہ ہوگی کہ لڑائیاں شروع ہو جائے گی، سخت جنگیں ہوگی دنیا کے اندر۔ دوستو، کیا آپ دیکھ نہیں رہے، کیا آپ غور و فکر نہیں کر رہے ہیں کہ ساری دنیا کے اندر اس وقت جنگوں کا ماحول ہے؟ ہر وقت ہمارے نیوز چینل یہ دکھاتے رہتے ہیں کہ اب ایک اور عالمی جنگ قریب ہے، یعنی اب ایک اور ورلڈ وار ہونے والی ہے۔ فلاں ملک سے لڑ رہا ہے، روس یوکرین سے لڑ رہا ہے، فلاں ملک کے اوپر حملہ آور ہے، ان دو ملکوں کے اندر ٹشن چل رہی ہے۔ تائیوان اور چین کے درمیان ایک زبردست کانفلکٹ ہے اور ایک زبردست اختلاف چل رہا ہے۔ یہ ساری دنیا کے اندر آج جنگ کا ماحول ہے، یعنی لگتا ایسا ہے کہ بھوشیہ میں یہ جنگیں اور بھی ہوگی۔ یہ ایک اور نشانی ہے امام مہدی کے ظاہر ہونے کی۔ پھر جب یہ لڑائیاں چل رہی ہوگی تب ان لڑائیوں کے درمیان حضرت مسیح کا، یعنی حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا نزول ہوگا، اور وہ آسمانی دنیا سے اتر کر دو فرشتوں کے اوپر ہاتھ رکھے ہوئے نازل ہوں گے، اور مشرقی مینار ہوگا، شہر دمشق ہوگا اور وہاں کی جامع مسجد ہوگی، وہاں پر نازل ہوں گے، اور اس وقت امامت کے لیے حضرت مہدی آگے بڑھ رہے ہوں گے، اور عیسیٰ علیہ السلام تشریف لائیں گے تو وہ ادب میں پیچھے ہو جائیں گے۔ مہدی کہیں گے آپ تشریف لائیے، تو عیسیٰ علیہ السلام فرمائیں گے نہیں، تم ہی امامت کرو۔ پھر حضرت مہدی امامت فرمائیں گے۔ یہ گویا کہ ایک حضرت مہدی کے آنے کی ایک اور بڑی نشانی ہے۔ یہ بھی کہا جاتا ہے کہ اس وقت ایک بڑا خزانہ نکلے گا جو دریائے فرات کے اندر سے نکلے گا، اور بڑا وہاں سے سونے کا ایک پہاڑ نمودار ہوگا، اور وہ پہاڑ، اس کی نشانیاں بھی حدیث مبارکہ کے اندر موجود ہے، اور وہ پہاڑ اتنا زبردست ہوگا کہ اس کے لیے جنگیں ہوگی اور لاکھوں لوگ اس کے اندر قتل کر دیے جائیں گے۔ یہ بھی آپ کے ظاہر ہونے کی ایک نشانی ہو سکتی ہے، یا ہو سکتا ہے بعد میں ہو، واللہ عالم۔ ہاں، جب وہ دنیا میں آ جائیں گے اور ان کی خلافت قائم ہو جائے گی تب وہ دنیا میں کتنے سال رہیں گے؟ بعض علماء کہتے ہیں 7 سال رہیں گے، اور بعض علماء کہتے ہیں کہ 9 سال رہیں گے۔ دوستو، ایک سوال اور بھی ہے، کیونکہ ویڈیو تھوڑی سی لمبی ہو رہی ہے، میں اس لیے یہاں پر زیادہ اس پر ڈسکس نہیں کروں گا، لیکن اگلے کسی ویڈیو میں امام مہدی علیہ السلام کی شادی کے بارے میں بات ہوگی۔ کیا حضرت مہدی علیہ السلام نے شادی کی ہوگی یا نہیں، تو آگے آنے والی ویڈیو میں ہم آپ کو بتائیں گے۔ تو میں آپ سے درخواست کرتا ہوں کہ آپ نے اگر یہ ویڈیو پورا سنا ہے اور یقینی طور پر سنا ہوگا تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر بیل آئیکن کو دبانا نہ بھولیں، تاکہ ہم اگلی ویڈیو اپلوڈ کریں تو اس کا سب سے پہلے نوٹیفیکیشن آپ کو ملے، اور اچھے کمنٹس کرنا بالکل بھی نہ بھولیں۔ اور اگر حضرت مہدی کے تعلق سے آپ کے ذہن میں کوئی اور سوال ہو، کچھ اور باتیں آپ کے ذہن میں گردش کر رہی ہو تو وہ ضرور ہم سے پوچھیں، ہم انشاءاللہ ان کا جواب دینے کی پوری کوشش کریں گے۔ اس سے پہلے بھی ہماری بہت سی ویڈیوز امام مہدی کے بارے میں موجود ہے، آپ ان کو دیکھ سکتے ہیں۔ اگر حضرت مہدی کا ظہور بہرحال چاہے جو بھی کہا جائے وہ قریب ہے، اور ہم تو اللہ سے یہی دعا کریں گے کہ اللہ تعالیٰ ان کو ظاہر فرما دے، اور اس وقت کا جو ظلم و ستم ہے اللہ تعالیٰ اس سے سب کو نجات عطا فرما دے۔ آمین یا رب العالمین۔